मसीह यीशु के कादिर और जलाली नाम में साइमा विक्टर का सलाम। खुदावंद का शुक्र है कि हम एक दफ़ा फिर उसके कलाम की बातों को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, सीख सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में अमल में भी लेकर आ सकते हैं। हम बाइबल स्टडी का एक सिलसिला फिर से शुरू करने को हैं। इसमें हम बाइबल मुक़द्दस का इंट्रोडक्शन और उसके बाद उससे रिलेटेड टॉपिक्स को आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते, सुनते, समझते, सीखते और जहाँ तक कोशिश हो सके खुदावंद की रूह की मदद से अमल भी करते जाएंगे। लफ्ज़ बाइबल यूनानी ज़बान के लफ्ज़ बिब्लिया से लिया गया है। इसके मायने किताबों का मजमुआ है। सो बाइबल इज़ अ कलेक्शन ऑफ बुक्स, वी कैन से इट्स अ लाइब्रेरी। बाइबल में मौजूद किताबें पेपरस यानी कि एक ख़ास किस्म के पौधे से बना हुआ जो कागज़ है और मिट्टी की स्लेटों यानी टैबलेट्स पर लिखी गई थी। बाइबल मुक़द्दस में इस जहान की तख्लीक हज़ारों साल पहले लोगों की दास्तान ईमान, खुदा के कवानीन, हिदायत और अहकाम और वादे, ज़बूर, गीत, रसूलों के खतूत और सबसे बढ़कर निजात की खुशखबरी जो कि अनाजील में दर्ज है, मौजूद है। बाइबल का ज़्यादातर हिस्सा यीशु मसीह की पैदाइश से तकरीबन हज़ारों साल पहले और यीशु मसीह के ज़िंदा होने के 80 साल बाद के दौरानिए में लिखा गया था। कुछ कुतुब को लिखने में ज़्यादा वक्त सर्फ हुआ यानी इस्तेमाल हुआ, क्योंकि पुराने दौर के लोग ज़्यादातर पढ़ना लिखना नहीं जानते थे। उन्होंने तमाम हालात व वाक़यात अपनी अगली नस्लों को ज़बानी बयान करके बताए थे और इस तरह वो तमाम दास्तानें और हक़ाइक़ नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हुए थे। जब इसराइलियों को उनके वादा किए हुए मुल्क यानी कि प्रॉमिस्ड लैंड से निकाला गया था, तो तारीख़ी वाक़यात का लिखा जाना ज़रूरी समझा गया। बड़े बुज़ुर्गों का ख़्याल था कि कहीं हमारे बच्चे उन तमाम हालात व वाक़यात को भूल ना जाएं और खुदा के लोगों के दरमियान कायम रिश्ते में अहमियत को ना भूल जाएं। इस सोच को मलहूज़ ख़ातिर रखते हुए उन्होंने गुज़रे हालात व वाक़यात को कलमबंद करना यानी लिखना शुरू किया था। उन लोगों ने ना सिर्फ लिखा बल्कि अपने बच्चों को बेहतर तौर पर पढ़ाया और सिखाया भी। यही वजह है कि आज यहूदी कौम तमाम कौमों में से सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी और कामयाब समझी जाती है। सवाल ये पैदा होता है कि हमें बाइबल क्यों पढ़ना चाहिए, हमें बाइबल मुक़द्दस का मुताला क्यों करना चाहिए। तो इसका बड़ा वाज़ेह जवाब है और वो ये है कि बाइबल पढ़ने से हमें खुदा की मर्ज़ी मालूम होती है, उसके प्लान यानी उसके मंसूबा के बारे में पता चलता है। जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो खुदा से नज़दीक होकर खुदा के इरफान में यानी उसकी पहचान में बढ़ते चले जाते हैं। बाइबल पढ़कर हम ये जानते हैं कि किस तरह खुदा ने अपने लोगों से बातें की और इन्हें सीधी और सच्ची राह दिखाई। किस तरह वो उनका यानी अपने लोगों का रहनुमा यानी गाइड बना, क्योंकि वो लोग भी कमोबेश उन्हीं हालात का शिकार थे जिन हालात का आज के दौर में हम सामना करते हैं। आज भी हमारे जहनों में बहुत से सवालात गर्दिश करते हैं। मिसाल के तौर पर, मैं क्यों पैदा हुई या क्यों पैदा हुआ, मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है, मैं किस तरह खुश रह सकती हूँ या खुश रह सकता हूँ, कौन सी ऐसी चीज़ मेरी ज़िंदगी को बामानी बना सकती है, मोहब्बत क्या है और हमारी ज़िंदगी में मोहब्बत का क्या किरदार है। इन सब सवालों के जवाबात हासिल करने के लिए हमें बाइबल पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि आज भी खुदा हमसे बातें करता है। अपने कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस के वसीले से आज भी खुदा हमसे हम कलाम होता है। तमाम सवालात के जवाबात वो खुद बाइबल मुक़द्दस के ज़रिए ही देता है। बाइबल में ईमानदारों की दास्तानें, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश, उसकी ज़िंदगी, मौजज़ात
مصلوبیت، زندہ ہونے اور کلیسیا کی تشکیل کے بارے میں پڑھنے سے ہم میں بھی نئی زندگی کی نئی امید جاگتی ہے۔ جس طرح خدا نے اسرائیلیوں کو وعدہ کی ہوئی زمین تک پہنچایا، بالکل ویسے ہی ہم بھی وعدہ کی ہوئی آسمانی بادشاہت میں داخل ہوں گے، جہاں اطمینان اور خوشی ملے گی۔ مگر جب تک ہم اس دنیا میں زندہ ہیں، ہمیں خدا کے منصوبہ کو پورا کرنے کے لیے خدا کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنی ہے، اور اس مرضی کو جاننے کے لیے بائبل کا مطالعہ کرنا یعنی اسٹڈی کرنا نہایت ہی ضروری ہے۔ بائبل میں ہمیں فیملی یعنی خاندانی مسائل کا حل، دعائیں اور دانش مندی سے پر کہاوتیں، کہانیاں، داستانیں اور نظم پڑھنے کا خوبصورت موقع بھی ملتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بائبل مقدس ایک مکمل کتاب ہے جس میں زندگی سے متعلق ہر شعبے کے بارے میں معلومات درج ہیں۔ یہ کل بھی مکمل کتاب تھی، آج بھی ہے اور آئندہ بھی مکمل کتاب رہے گی، یسوع کے نام سے آمین۔ میں خدا کی مرضی کی پہچان ہوتی ہے، اس کے منصوبہ کے بارے میں پتہ چلتا ہے، خدا کے عرفان میں ہم بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ ہوسیہ کا 6 باب اس کی 3 آیت، آؤ ہم دریافت کریں اور خدا کے عرفان میں ترقی کریں۔ اس کا ظہور صبحوں کی مانند یقینی ہے، اور وہ ہمارے پاس برسات کی مانند یعنی آخری برسات کی مانند جو زمین کو سیراب کرتی ہے آئے گا، آمین۔ پہلا پوائنٹ کہ ہمیں خدا کی پہچان ہوتی ہے اور اس کے پلان کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ، بائبل پڑھنے سے خدا کی قدرت کے زور میں ہم مضبوط بنتے ہیں۔ افسیوں 6 باب 10 آیت اور 11 آیت، غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو، خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلے میں قائم رہ سکو۔ پوائنٹ نمبر 3، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یسوع ناصری کام اور کلام میں قدرت والا نبی تھا۔ لوکا کی انجیل اس کا 24واں باب اور اس کی 19 آیت، انہوں نے یسوع ناصری کا ماجرا جو خدا اور ساری امت کے نزدیک کام اور کلام میں قدرت والا نبی تھا، آمین۔ چوتھا پوائنٹ، دعا، معجزہ اور شفا۔ تحریری کلام لغاز کہلاتا ہے، اور جب روح القدس کی قدرت سے معجزات وقوع پذیر ہوتے ہیں تو اسے رحمہ کہا جاتا ہے، یعنی کہ خاص طور پر کلام کسی خاص مقصد سے خاص شخصیت کے لیے کیا جاتا ہے۔ یرمیہ 29واں باب 11 سے 12 آیت، کیونکہ میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں، خداوند فرماتا ہے، یعنی سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں، تاکہ میں تم کو نیک انجام بخشوں۔ تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے اور میں تمہاری سنوں گا۔ تو یہ چوتھا پوائنٹ ہے، اور اس میں ایک خاص بات اور ہے، یعنی کہ خداوند یسوع مسیح کی خواہش۔ جب ہم کلام پڑھتے ہیں اور دل سے قبول کرتے ہیں تو یسوع مسیح ہمارے اندر رہتا ہے، کلام ہمارے دلوں پر نقش ہو جاتا ہے اور ہر پل ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ یسوع مسیح چاہتا ہے کہ کلام ہمیشہ ہمارے دلوں میں رہے، کیونکہ وہ ہمیں ٹرانسفارم کرنا چاہتا ہے، تبدیل کرنا چاہتا ہے، یعنی نئی مخلوق بنانا چاہتا ہے، جسمانی سے روحانی بنانا چاہتا ہے، اور فقط نیا کرنے کی قدرت صرف اور صرف کلام میں ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم کلام مقدس کو پڑھیں، اس زندہ کلام کو پڑھیں، سمجھیں، سیکھیں اور برکتیں حاصل کریں۔ ہم کلام سے پڑھتے ہیں کہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ ہر بشر کی سلامتی چاہتا ہے، اور یہی خدا کی محبت ہے
جو کہ ہم انسانوں کے لیے ہے۔ 5واں پوائنٹ، بائبل پڑھنے سے، کلام پاک پڑھنے سے بہت سی برکتیں نازل ہوتی ہیں، یعنی بائبل پڑھنے سے ہم برکتیں پاتے ہیں۔ امثال 3 باب 1 اور 2 آیات، اے میرے بیٹے، میری تعلیم کو فراموش نہ کر، بلکہ تیرا دل میرے حکموں کو مانے، کیونکہ تو ان سے عمر کی درازی اور پیری اور سلامتی حاصل کرے گا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔